पता नहीं, और उस तरफ आ जाओ, उस तरफ वो ज़रा फाइट जगह है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जुम्मा मुबारक हो आप सब हज़रात को। नाज़रीन, इस वक्त मैं बहुत ही हिस्टोरिकल जगह के ऊपर हूँ, और हिस्टोरिकल इस एतबार से कि अकॉर्डिंग टू द क्रिश्चियनिटी, दुनिया के अंदर जो ऑर्थोडॉक्स क्रिश्चियन हैं या कैथोलिक्स हैं, उनके लिए जो सबसे होलीस्ट प्लेस है वो ये होली सेप्लिका चर्च है। ये आप देख रहे हैं होली सेप्लिका चर्च, ये होली सेप्लिका चर्च है। और मैं आपको थोड़ी सी हिस्ट्री बता देता हूँ, इधर ही रहो ना ताकि वो सूरज ना पड़े। तो इसकी हिस्ट्री ये है नाज़रीन कि क्योंकि मुख्तसर कर रहा हूँ आप हजरात ताकि समझ सकें। अल्लाह ताला ने, हज़रत मरियम ने मन्नत मानी कि अल्लाह तो मुझे जो है अगर औलाद देगा तो मैं उसको मखसूस कर लूँगी बैतुल मक़दस की खिदमत के लिए। वइज़ क़ालत इमरातु इमरान रब्बी इन्नी नज़रतु लका मा फ़ी बत्नी मुहर्रर फ़तक़ब्बल मिन्नी इन्नका अंतस समीउल अलीम फ़लम्मा वज़अतहा क़ालत रब्बी इन्नी वज़अतुहा उन्सा वल्लाहु अअलमु बिमा वज़अत वलैसा ज़करु कल उन्सा व इन्नी सम्मैतुहा मरियम। ठीक है, हज़रत मरियम पैदा हुई तो उन्होंने कहा भाई ये तो लड़का नहीं लड़की है। अल्लाह ने कहा कि भाई ये लड़की और लड़कों की तरह नहीं है। तो ये कुरान की आयत है। हज़रत मरियम जब पैदा हो गई तो क्रिश्चियनों का बिलीव क्या है कि जी उनका एक ताल्लुक़ था जोसेफ के साथ, और जब वो प्रेग्नेंट हुई तो वो बैतुलहम चली गई, और बैतुलहम में उन्होंने एक बच्चे को डिलीवर किया, और उस बच्चे का नाम जो था वो जीसस था, यानी ईसा था। और फिर वो उस बच्चे को लेके यहाँ पे आई दोबारा यरूशलेम के अंदर। और ये मैं आपको जो बाइबल की स्टोरी है वो सुना रहा हूँ। और उन्होंने आके जो है वो बच्चे ने मौज़ात दिखाना शुरू कर दिए और तबलीग करना शुरू कर दी। तो यहूदियों को ये बात पसंद नहीं आई, क्योंकि वो दिखाते थे जो मौज़ात वो शफ़ात वाले थे। तो लिहाजा इस हवाले से जो है उस वक्त यहाँ पे रोमन्स का कंट्रोल था, और जो रोमन बादशाह था जो यहूदी थे उन्होंने उनके ख़िलाफ़ जो है वो बातें करना शुरू कर दी कि ये वलदुज़्ज़िना हैं, जोसेफ की औलाद हैं, ये है वो है, और उनके ऊपर कई इल्ज़ामात लगाए। एक तो ये लगाया कि जी वलदुज़्ज़िना है, दूसरा ये लगाया कि ये शफ़ात के दिन जो है मौज़ात दिखाते हैं, जो कि जूइश के नज़दीक बड़ा अहम दिन था जिसको सब्त कहते हैं या शफ़ात कहते हैं। तो लिहाजा इस बिना पर यह तय किया गया कि हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को अब क्या किया जाए, क्योंकि वो रोमन तो थे नहीं। अगर रोमन होते तो रोमन अकॉर्डिंग टू द रोमन लॉ जो भी रोमन कोई गलती करता है या कोई जुर्म करता था तो उसको वो उसका गला काट देते थे, चॉप करते थे उसको। लेकिन क्योंकि हज़रत ईसा रोमन नहीं थे तो उन्होंने कहा कि अभी इनके साथ क्या करें, तो लिहाजा इनको जो है क्रूसिफाई किया जाए। तो लिहाजा उन पर वो मुकदमा चलाया गया। और जो वहाँ पे जबल माउंटेन पे एक चर्च है, तो मैं जब जाऊँगा वहाँ पे आपको बताऊँगा, जबल माउंट जैतून या माउंट ऑलिव। तो फिर वहाँ से उनके ऊपर वो तशद्दुद करते हुए, और ये जो रास्ता है अंदर इसको तरीकुल आलाम कहा जाता है, द पेन रोड कहा जाता है, यानी वो रास्ता जिस पे हज़रत ईसा को तकलीफ़ दी गई और क्रूसिफाई करने के लिए यहाँ पे लाया गया। तो उसको 12 स्टेशन कहते हैं, वो भी यहाँ पे हैं। वो इंशाल्लाह कभी ज़िंदगी रही तो वो भी आपको दिखा दूँगा। तो इस तरह से उनको यहाँ लाया गया और यहाँ पर उनको क्रूसिफाई किया गया, और वो जुमे का दिन था और 3 बज रहे थे, जैसे आज जुमे का दिन है, 3 नहीं बज रहे। और फिर वो 3 दिन तक, जुम्मा, हफ्ता, इतवार के दिन जो है वो दोबारा एसेंशन हुई, और वो दोबारा से जो है उठे, और फिर माउंट ऑलिव पे जो एसेंशन चर्च है वहाँ गए, वहाँ से वो आसमानों पे चले गई। ये अकॉर्डिंग टू द क्रिश्चियनिटी उनका बिलीव है। मुसलमानों का क्या बिलीव है? मुसलमानों का बिलीव ये है वमा क़तलूहु वमा सलबूहु वलाकिन शुब्बिहा लहुम। ना उनको कत्ल किया गया, ना उनको सूली पे चढ़ाया गया, मामला मुश्तबह हो गया। उनकी जगह यहूदा जो था उसको कत्ल कर दिया गया, तो उसकी चेहरा जो था वो हज़रत ईसा के साथ मुश्तबह हो गया, और अल्लाह ताला ने बर्रफ़ाउल्लाहु इलैहि, अल्लाह ताला ने उनको आसमानों पे उठा लिया। ये मुसलमानों का अकीदा है। अच्छा, मैं मुख्तसरन इसलिए कर रहा हूँ कि मेरे पास टाइम कम है, मैंने जुमे के लिए भी जाना है। तो नाज़रीन, ये फिर आपको पता है कि जब क्रिश्चियनिटी जो है
اس کو جو طاقت ملی ہے وہ تو 360 جب رومنز نے جو ہے کرسچینٹی کو قبول کیا، اور جو بادشاہ تھا اس کا نام قسطنطین تھا، اور اس کی جو والدہ تھی اس کا نام تھا کوئن ہلینا. تو جب انہوں نے کرسچینٹی کو قبول کر لیا تو لہذا میں بالکل شارٹ کر رہا ہوں، تو انہوں نے پھر اس چرچ کو جو ہے تعمیر کیا. تو یہ چرچ جو ہے وہ تعمیر کیا گیا ہے. قسطنطین بادشاہ اور اس کی ماں جو کوئن ہلینا تھی اس نے تعمیر کیا تھا یہ. اور ناظرین یہ اس چرچ کے اندر کیا ہے، اس چرچ کے اندر اکارڈنگ ٹو دا کرسچن کہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی قبر ہے، اور ان کے یہاں بھی یہ تو ہے کہ باڈی تو نہیں ہے، لیکن وہ ان کا عقیدہ ہے کہ ان کی قبر یہاں پہ ہے. اور پھر جو بہت زیادہ دیکھیں تاریخ میں پلٹے کھائے ہوتے ہوتے جب صلاح الدین ایوبی، پھر کرسیڈر نے، آپ کو پتہ ہے 1099 میں کرسیڈرز نے جو ہے قبضہ کیا تھا اور مسلمانوں کا خون بہایا اور ان کو قتل و غارت کی. تو اس سے پہلے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کی بات کر لیتا ہوں، کیونکہ ان کے بغیر یہ ہم آتے کیوں ہیں مسلمان، ہمارا کیا تعلق ہے اس جگہ سے. لیکن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ جب آئے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ کو جو سفرون بادشاہ تھا اس کو بڑی فکر تھی کہ اب یہ کیا ہوگا اس چرچ کا، کیونکہ یہ موسٹ ہولیسٹ پلیس ہے. تو وہ آیا اور اس نے حضرت عمر کو پورا وزٹ کرایا یہاں پہ. اور جب نماز کا وقت ہوا تو اس نے، حضرت عمر نے کہا کہ مجھے عصر کی نماز پڑھنی ہے، تو انہوں نے کہا کہ یہیں پڑھ لیں. حضرت عمر نے کہا نہیں، یہاں نہیں پڑھوں گا، اگر میں نے یہاں نماز پڑھ لی تو لوگ کیا کریں گے، لوگ میرے بعد والے لوگ جو ہے یہاں پہ نماز پڑھنا شروع کریں گے، کہیں گے کہ حضرت عمر نے پڑھی تھی. تو حضرت عمر نے وہ پتھر پھینکا اور کہا جہاں یہ پتھر گرے گا میں وہاں پہ نماز پڑھوں گا. جو پتھر یہاں گرا تھا یہ دیکھ رہے ہیں سامنے یہ مسجد ہے، یہ مسجد ہے ناظرین، جہاں پہ پھر مسجد عمر قائم کی. تو یہاں پہ حضرت عمر نے نماز پڑھی تھی. تو پھر اس نے کہا کہ جی حضرت عمر سے کہا کہ جی کہیں ایسا نہ ہو آپ ڈیمولش کر دیں اس کو بعد میں آنے والے کوئی، تو آپ کوئی معاہدہ لکھ کے دے دیں. تو عہدہ عمریہ کے نام سے انہوں نے ایک ڈاکومنٹ ان کو دیا جس پہ حضرت خالد بن ولید، حضرت بلال اور حضرت ابو عبیدہ بن جراح، حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ان کے دستخط موجود ہیں، اور وہ آج تک ان کے پاس ہے. تو اس کے بعد صلاح الدین ایوبی کی طرف آتے ہیں. صلاح الدین ایوبی جب آیا تو اس نے کیا کیا کہ کیونکہ کرسیڈرز نے یہ ایک چرچ پورا بنایا تھا، یہ کرسیڈرز کا ہے یہ بنا ہوا، اور یہ بزنٹائن کا ہے، یہ جو سامنے آپ کو نظر آ رہا ہے نا بزنٹائن پیریڈ کا ہے. تو صلاح الدین ایوبی نے آ کے دو کام کیے. ایک کام تو اس نے کہا کہ میں بدلہ لیتا ہوں کرسچنوں سے. ایک تو یہ لیا کہ چابی لے لی، اور چابی لینے کے بعد یہ ایک مسلمان فیملی ہے اس کے پاس یہ چابی ہے، وہ روز صبح اس کو کھولتے ہیں اور شام کو بند کرتے ہیں، وہ یہاں سامنے رہتے ہیں. تو وہ چابی لے کے اس نے مسلمانوں کو دے دی. اور دوسرا کام اس نے کیا کیا کہ دوسرا کام یہ کیا کہ اس نے جو ہے ایک تو یہ دروازہ، یہ دو دروازے تھے، اس نے ایک دروازہ اس کو سیل کر دیا. اور ناظرین بالکل اس کے ساتھ ہی صلاح الدین ایوبی کا جو ہے وہ مکان بھی ہے. پھر اس نے اپنا مکان بنایا، وہ مکان بھی انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گا. تو یہ ہسٹری ہے اس جگہ کی. آئیں ہولی سپریکا چرچ دیکھتے ہیں، اس کو کنیست القیامہ بھی کہا جاتا ہے. اچھا ناظرین اس کے اندر جو ہے کرسچنوں کے 4 چرچ ہیں. ایک قبطیوں کا، قبطی جو ایجپشن کرسچن ہے، ایک آرمینین، پھر ایتھوپین، پھر آرتھوڈاکس اور پھر کیتھولکس. 5 ہو گئے. تو 5 مختلف چرچ ہیں، لیکن کوئی ایک دوسرے کے اندر داخل نہیں ہو سکتا، اور 5 کی اپنی اپنی عبادت ہوتی ہے. تو آئیں آپ کو دکھاتا ہوں. سامنے جائیں. ہاں یہ جو ابھی کر رہے ہیں نا، ان کے نزدیک یہ ہے کہ حضرت عیسیٰ کی باڈی کو یہاں رکھا گیا تھا، واش وغیرہ کیا گیا تھا اور کفن وغیرہ دیا گیا تھا. تو یہ وہ جگہ ہے. ٹھیک ہے. وہ آپ نے پاکستان میں سنا ہوگا نا موم بتی مافیا، وہ کہتے ہیں ہر جگہ موم بتی جلاتے ہیں موم بتی. تو وہ یہاں سے آیا. یہ موم بتی جلاتے ہیں نا سوگ کے اندر اپنا کانڈولنس شو کرنے کے لیے، وہ ادھر سے آئی ہے. وہ جو پاکستان میں ہر جگہ ہے نا موم بتی جلاتے ہیں تو لوگ کہتے ہیں یہ کیا ہے.
नाज़रीन ये जो है अकॉर्डिंग टू क्रिश्चियनिटी ये उनकी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की कब्र है, उनके नज़दीक ये कब्र है और ये लोग आते हैं अंदर जाके देखते हैं। आए यहाँ से जूम करके दिखा दो वो वाला, इसको दिखाओ, इससे हाथ पे लाता हूँ। लाइन लगी हुई है अंदर जाने की, आप देख रहे हैं पूरी क्यू है, ये पूरी क्यू है अंदर जाने की। आए मैं आपको बस एक और वो चल के गिर गया था, कोई बात नहीं, मैं भी गिरा था। हमारे उनको तो लगता है यहाँ पर है ना, हमारे आप इमेजिन करें कि वो क्या समा होगा कि हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस पूरे चर्च की जो है वो उनका विज़िट कराया जा रहा था, तो वो भी एक समा होगा। और मैं समझता हूँ कि जो पूरी दुनिया के क्रिश्चियन हैं उनको हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का शुक्रगुज़ार होना चाहिए कि उस वक्त का उनका अगर एक फ़ैसला कि वो कहते कि इसको ख़त्म कर दिया जाए, तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितना बड़ा अगर चाहते तो कर सकते थे, लेकिन नहीं किया उन्होंने। ये इस्लाम की टॉलरेंस है, इस्लाम दूसरे मज़ाहिब को रिस्पेक्ट करता है। और फिर उसके बाद सलाहुद्दीन अय्यूबी का भी शुक्रगुज़ार होना चाहिए। अगर वो चाहता तो क्रूसेडर ने जो यहाँ हाल किया था मुसलमानों के साथ, तो वो चाहता तो ये बदला लेते हुए इसको ख़त्म कर सकता था, लेकिन उसने भी नहीं किया। ये शो करता है कि मुसलमान जो हैं वो दूसरे मज़ाहिब को, दूसरे रिलीजन्स को रिस्पेक्ट करते हैं और उनके बिलीव्स को रिस्पेक्ट करते हैं, और ये मुसलमानों का एक तुर्रा इम्तियाज़ है। आए चले मस्जिद उमर देखते हैं, चलते चलते आओ भाई, चलो मस्जिद उमर बाहर चलें। अकॉर्डिंग टू क्रिश्चियनिटी वो हज़रत ईसा का जिस्म यहाँ रखा गया था। ऊपर भी नहीं बस सही है, अभी यहाँ है तो नहीं ऊपर चढ़ के ऊपर भी कुछ है, वहाँ भी सजदे कर रहे हैं। ये बस इसका दिखा दो थोड़ा सा, जो मैंने अंदर बताया था ना कि जो 5 चर्च हैं उनमें से ये, जैसे ये इथियोपियंस का है। चले कहाँ से आओ? अच्छा इधर से।
ایک چرچ جو تھا نیچے والا وہ ایتھوپین تھا. آپ حضرات کو پتہ ہے نا کہ جو مسلمانوں نے جو ہجرت کی تھی حبشہ، وہاں کا جو بادشاہ تھا نجاشی، وہ مسلمان ہو گیا تھا اور حضور نے اس کی غائبانہ نماز جنازہ پڑھی تھی. تو ایک بہت بڑا چرچ دنیا میں کرسچینٹی کا وہ ایتھوپینس کا بھی ہے. یہ مسجد عمر ہے. کیا ہوا؟ رہ گیا بھائی. یہ جو ٹھیک ہے بھائی، اللہ آپ کو برکت دے. انشاءاللہ پھر ملاقات ہوگی. تھوڑا سا چلو دکھا دیتے ہیں نا، ذرا شہر بھی تو دکھا دیں. ہاں یہ گلیاں دکھانا بند کر دیا پکڑوں. اور شہر دکھا. آ جاؤ بھائی. لیٹس گو لیٹس گو. اچھا یہ اولڈ سیرین گیٹ ہے. اچھا ناظرین اکرام، یہ ابھی ہم اولڈ سیرین گیٹ سے گزریں گے، جو کہ تنگ گلیاں ہیں اور کافی پرانا بازار ہے، اور یہاں تک آنے کے لیے ہم نے یہی راستہ اپنایا تھا اور واپسی اسی پہ جا رہے ہیں انشاءاللہ مسجد اقصیٰ کی طرف، اور وہاں پہ پھر انشاءاللہ نماز جمعہ ادا کیا جائے گا. تو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں اس بازار میں ہر قسم کے مونومنٹس ہیں کرسچنس کے. ہاں احتیاط کریں. احتیاط کرو بھائی. 7:30 بجے میں اور تم آئیں گے نا، پھر وہ اسے صلاح الدین ایوبی کے گھر لے کے چلوں گا. اگر میرے ساتھ چلنا ہے تم ہمیں نہیں لے کر. نہیں آپ بھی آ جانا. تم اس کو آپ تو ہوئی، اس کو دعوت دے رہا ہوں. یہ تو ہمارے صلاح الدین ایوبی صاحب ہیں. صلاح الدین ایوبی تو یہ ہے نا ہمارا. ہاں وہی کہہ رہا ہوں نا، یہی کہہ رہا ہوں. یہ اس وقت جو ہے نا بھائی میرے سیکورٹی گارڈ ہے. یہ جو بندہ ہے نا یہ ساتھ چل رہا ہے. جب یہ میرے ساتھ ہوتا ہے نا، دیکھیں سیدھے چلے، جب یہ ساتھ ہوتا ہے نا، جب یہ ساتھ ہوتا ہے کوئی مجھے ڈسٹرب نہیں کرتا ہوگا. سامنے سے کوئی آ رہا ہوتا ہے تو دو. یہ ابھی ایک ہی دن میں بھول گیا مجھے، یہ مجھے بھول دا فیمس فضل ثانی. فضل ثانی اصل صاحب میں ماشاء فضل اللہ. بھائی بوڑھے ہو رہے ہیں تو میں نے ان سے کیمرہ لے لیا ہے. کیمرہ آپ لوگوں کے حوالے کیا. میں نے کہا یار ذرا فضل بھائی کو ذرا سکون سے لینے دیں، اور فضل بھائی کے بغیر تو کوئی ٹور مکمل ہوتا نہیں ہے. فضل بھائی آج کل ہمارے گفٹس کے انچارج ہیں، وہ گفٹس خرید کے دیتے ہیں ہمیں. یہ جو ہے نا فضل بھائی نے نا اس پورے 1 مہینے میں آپ کو بتاتا ہوں، فضل بھائی نے بڑا سفر کیا. یہ فضل بھائی نا فوراً سعودیہ عمرہ کرنے پہنچ گئے، اور پھر بڑے تیزی سے پھر انہوں نے اعتکاف کیا. پتہ نہیں کتنی عبادت کی. وہاں سے آئے اور آتے ساتھ ہی یہ پھر کینیڈا چلے گئے. کینیڈا سے پھر یہ جرمنی چلے گئے، اور جرمنی سے پھر یہ یہاں آ گئے. تو ان کو بے حد، یعنی میں سمجھ رہا ہوں کہ یہ
थोड़ा सा थक गए हैं, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह एनर्जी है फजल भाई में। फजल भाई, कनाडा और जर्मनी में कौन कौन सी ज़ियारतें की आपने? वहाँ तो बेगम ने ज़ियारतें करवाई हैं। अच्छा जी, नाज़रीन किराम, ये देखें कितनी तंग तंग गलियाँ हैं। तारीख का मतलब समझते हैं? अतर फरोशों का बाजार। अतर फरोशों का बाजार है वालेकुम। जी। ये देखें जी, माशाल्लाह। لو انك يا حاج تعطي اللي مستعجل يعني على شيء واحد. ये मसालों की दुकानें हैं, और अगर आप कभी पेशावर गए हुए हैं तो वहाँ पे चौक बाजार टिक्के का, तो जिस तरह चौक बाजार का माहौल है वहाँ पे पेशावर में, उसी तरह की माहौल है यहाँ पे भी। अच्छा भाई, छोटी छोटी दुकानें, तंग गलियाँ। ये देखें हाँ, नहीं जब कोई नहीं होता फिर फजल भाई होता है। मैं ही होता हूँ, वो तो ग्रुप पे तो आप लोग आए हुए थे, इसलिए फिर मैं इजी रहता हूँ। मैं जब एयरपोर्ट जाता हूँ मैं 2-3 जंक्शन लगा देता हूँ, चलो मुफ्त खा के रहा। भाई कोई माशाल्लाह कोई बड़ी बातें कर बहुत प्यारी खुशबू है ब्रेड की ना। बिल्कुल हाँ, ताज़ा ताज़ा फ्रेश फ्रेश ब्रेड मेरा ख्याल है कहीं बन गई है। अभी वेलिंग वॉल की तरफ जा रहे हैं। नहीं, अभी तो मस्जिद अक्सा जा रहे हैं या? अच्छा अच्छा, वेलिंग। अच्छा जी, वहाँ पे जाएंगे इंशाल्लाह, वहाँ पे जो हमारे कज़न्स हैं यहूदी। Welcome brother Muslim. माशाल्लाह। जिंदाबाद। ये जी जगह जो है, ये मुल्क जो है, ये फ़लस्तीन बैतुल मुक़द्दस का इलाका है, यरूशलेम में हैं हम। और ये जो है बैतुल मुक़द्दस के पीछे वाला गेट है, जिसे ओल्ड मार्केट कहते हैं ना, ओल्ड सिटी कहते हैं, और दमस्कस गेट इसे कहा जाता है, जो दमिश्क की जाता है। अभी हम गए हुए थे जो क्रिश्चियन की होली जगह है, मुक़द्दस जगह है, वहाँ पे। हाँ जी, तो वहाँ पे देखने गए थे। वहाँ पे करीब में हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हु की मस्जिद भी है, वहाँ की ज़ियारत की। अब हम वापसी कर रहे हैं इसी तंग गलियों से जो कि ओल्ड सिटी की हैं और काफ़ी पुरानी है। जी, फ़लस्तीन और इसराइल बिल्कुल कह सकते हैं, हम ज़्यादा फ़लस्तीन कह रहे हैं, वीज़े हमारे इसराइल से लिए गए हैं, लेकिन हम फ़लस्तीन कह रहे हैं। कमेंट्स लोग आ रहे हैं, फ़लस्तीन इसराइल कौन सी जगह है? इस साइड पे जाना सही। आप साथ साथ में देख रहे हैं यहाँ पे हाईली गार्डेड एरिया है, बल्कि पूरा इसराइली के नहीं, फ़लस्तीनी के लिए। यहाँ पे हर जगह पुलिस और इसराइली आर्मी वाले खड़े होते हैं बाकायदा रेडी गनों के साथ।
جو کہ وزٹرز کے لیے اتنی مشکل نہیں ہے، ماشاءاللہ کافی آسانی ہے، کوئی پریشانی کی خاص بات نہیں ہے. لیکن جو لوکل فلسطینی ہیں یہاں پہ، کل ہم جب گئے تھے کچھ علاقوں میں ویسٹ بینک کی طرف جو کہ نئی سیٹلمنٹس ہیں، وہاں پہ کافی مشکلات ہیں ان کے لیے اور کافی ٹف لائف ہے. انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ جمعے کی نماز دکھائیں. ہم ہو سکتا ہے کیمرہ فٹ کر دیں، کیونکہ ہم سب نے انشاءاللہ جمعے کی نماز ایک ہی جماعت کے ساتھ ہی پڑھنی ہے. اس وجہ سے جی کچھ دوست کمنٹس میں بتا رہے ہیں جمعے کی نماز ضرور دکھائیں. اور نماز ہم پڑھیں یا دکھائیں؟ ہاں تو یہی میں نے کہا کہ ہم چونکہ پڑھیں گے ایک ہی جماعت. کیسے زبردست وہ ہیں. جی یہ ڈرنکس ہیں، فریش ڈرنکس. Pakistan. Assalamu alaikum. Hello, alaikum salam, brother. Okay. Hi, everybody. Hi, Pakistan. All my Muslim brothers. I love all of you. Say hello. Where are you from, brother? Where are you from? Jerusalem. Beth Jerusalem. MashaAllah. یہ ہمارے لوکل ہیں، انہوں نے جو God ہمیں bless نوٹ the کیا. brothers from Pakistan. والله يحميكم يبعد عنكم ولاد الحرام. And stay strong. MashaAllah. جزاک اللہ. Good one. جزاک اللہ. یہ ماشاءاللہ ذکر رحمان کو بھی ایک دو. جزاک اللہ. واٹر ملن جوس ہے، کوئی واٹر ملن بہترین واٹر ملن کا فریش جوس تیار ہو گیا ہے. مفتی صاحب نے ذکر رحمان کمنٹری پوری کر رہے ہو نا؟ جی الحمدللہ کمنٹس دیکھ رہا ہوں ساتھ ساتھ میں. پڑھ بھی رہے ہو؟ مکی جی ابھی لگتا ہے لوگ آئی لو یو مین، وی لو یو ٹو سر. واحد صاحب. اچھا ابھی اس کو نا اس کی چھٹی کرائیں، ذرا بند کریں. اچھا ہاں اس سے پہلے چلیں جی، آپ سے اجازت چاہتے ہیں پھر انشاءاللہ. اچھا پھر جمعے کے وقت ملیں گے. اچھا جی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. فنش کریں.